बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये है। मुल्की सियासत में इस वक्त वो हलचल या गर्मा गर्मी नज़र नहीं आ रही जो इंतखाबात के करीब आने पर यूजुअली हमें नज़र आती है। ताहम सियासी जमातों की जानिब से इंतखाबी अमल की शुरुआत भी दिखाई दे रही हैं और गिले शिकवे, बयानात और दावे भी उनकी भी हमें बाज़गश सुनाई दे रही है। मुशर्रफ नवाज़ की अगर बात करें तो उन्होंने अपनी पार्लिमानी बोर्ड की तश्कील के साथ साथ उम्मीदवारों से टिकट्स के लिए दरखास्तें वसूल करने का ऐलान कर दिया है। साथ में रवां हफ्ते 4 नवंबर को जनरल वर्कर्स कन्वेंशन का भी इनेकाद किया जा रहा है लाहौर में, और 10 नवंबर से साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब अपनी सियासी मसरूफियात का आगाज़ कर रहे हैं। दूसरी जानिब साबिक सदर आसिफ जरदारी साहब की जानिब से एक सख्त बयान आया है। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब को वज़ारत उस्मा दिलवाई, ताहम वो डिलीवर नहीं कर सके अवाम के लिए, लिहाजा आइंदा नवाज शरीफ साहब को वो वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे। अब ये जो उनका बयान है ये वाक़तन नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान सियासी दूरी बढ़ने की निशानदही कर रहा है या फिर अपने वर्कर्स की तसल्ली के लिए है। सियासत और उससे जुड़े मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। इसके साथ साथ आज सेनेट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मुतफ़िका तौर पर गाज़ा में जो इसराइल की जानिब से वहशियाना बमबारी की जा रही है, जो जंग उन पे शुरू की हुई है उनके खिलाफ, निहत्ते अवाम के खिलाफ, उस हवाले से मुज़म्मती करारदाद मंजूर की गई जिसमें ये मुतालबा किया गया कि फ़लस्तीनियों को हक़ खुद इरादियत भी दिया जाए और फौरी जंग बंदी का मुतालबा भी किया गया है। इस मामले पर हम अपने प्रोग्राम में हर रोज़ फोकस करते हैं। आज तफसीलन सेकंड सेगमेंट पे इस पे हम बात करेंगे। जो हमारे पहले सेगमेंट में मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, उनका तारुफ हम आपसे करा देते हैं। हमें किया है बिलाल अज़हर कियानी साहब ने। मुशर्रफ बिन नवाज से आपका ताल्लुक़ है, साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के दौर में उनके कोऑर्डिनेटर थे। बहुत शुक्रिया। बिलाल अज़हर कियानी साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कादिर बलोच साहब साबिक वफाकी वज़ीर हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, आपका बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं मायानाज सहाफ़ी हैं और अपने शो में एनालिसिस करते हैं हबीब अकरम साहब, आपका बहुत शुक्रिया। तीनों मौसम मेहमानों को फॉर्मल वेलकम। मैं गुफ्तगू का आगाज़ करना चाहूँगा बिलाल अज़हर साहब आपसे। बिलाल साहब, एक तरफ तो नून लीग ने अपनी इंतखाबी अमल को शुरू कर दिया है, लेकिन दूसरी जानिब सदर जरदारी साहब के बयान से मैं आपसे ज़रूर जानना चाहूँगा, क्योंकि आप PDM हुकूमत का हिस्सा थे, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के कोऑर्डिनेटर थे। उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने शहबाज शरीफ साहब को वज़ारत उज़्मा दिलवाई, लेकिन वो डिलीवर नहीं कर पाए, आवाम के लिए कोई खातिर खा कारकर्दगी नहीं दिखा पाए, लिहाजा अब वो नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म नहीं बनने देंगे। क्या कहेंगे, कोई रुकावट डाल सकती है पीपल्स पार्टी, या आप किस तरह देख रहे हैं उनके इस बयान को? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवार साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी अपने शो में दावत देने का। देखिए, मेरे इल्म में नहीं है कि जरदारी साहब ने क्या बात किया क्या नहीं की, मगर मैं सबसे पहले तो आपने जो पहली बात की मैं उसके मुतालिक बात करना चाहूँगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने नवाज शरीफ साहब की क़ियादत में कल एक मीटिंग भी हुई जिसमें ये फैसला हुआ है कि इंतखाबी जो अमल है, जो आगे इलेक्शंस एक्सपेक्टेड हैं जल्द इंशाल्लाह, उसकी तैयारी शुरू कर दी है। आज हमारी दरख्वास्तें इनवाइट करने का सिलसिला टिकट्स के लिए वो भी आगाज़ हो गया है और 10 तारीख तक की डेडलाइन दी गई है। जो भी लोग अप्लाई करना चाहते हैं टिकट्स के लिए आइंदा इलेक्शंस के लिए, और साथ ही इस 4 तारीख को आप देखेंगे कि हमारा अभी जनरल काउंसिल का इजलास होगा जिसकी सरबराही हमारे पार्टी के कायद नवाज शरीफ साहब करेंगे। तो देखिए, हमारा जो फोकस है, और ये मैं देख रहा हूँ कि मैं एक और टॉक शो में भी था जहाँ पे एक पीपल्स पार्टी की एक जो रिप्रेजेंटेटिव थी वो कह रही थी कि जी नहीं, जरदारी साहब ने ऐसी बात नहीं की। बहरहाल मैं यही बेहतर जानते हैं, मैंने ये डायरेक्टली ये कोई कमेंट नहीं देखा, मगर बात ये है कि पीपल्स पार्टी की तरफ से ये एक रेगुलर अब ये बात आ रही है कि वो तनकीदी जो तीर बरसा रहे हैं PMLN पे, जो कि मेरा ख्याल है हमें तो उनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर उनको खुद नुकसान हो रहा है, क्योंकि मेरे ख्याल से उनकी अपनी क्रेडिबिलिटी इस बात से अंडरमाइन हो रही है। और जहां तक हुकूमत की बात है, तो देखिए, हुकूमत एक बहुत मुश्किल वक्त में दो PMLN ने इत्तेहादी जमातों के साथ चलाई, बहुत मुश्किल फैसले लिए गए जो कि ज़रूरी थे। हमारी बिलखुसूस जो मुआशी फैसले लिए गए, फिर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के टाइम पे इन जमातों ने इत्तेहाद किया जो ज़रूरी था। मुल्क को उस टाइम पे एक अनडेमोक्रेटिक
جو ایک نظام مسلط تھا اس سے بچانے کے لیے. اور دیکھیے یہی پولیٹیکل میچورٹی میرے خیال سے آج بھی درکار ہے. مگر اگر یہ پیپلز پارٹی کے کچھ ساتھی سمجھتے ہیں کہ ان کی کوئی یہ میڈیا اسٹریٹجی ہے کہ اس ٹائم پہ وہ اس طرح کی پی ایم ایل این کو ٹارگٹ کر کے کوئی اپنا کوئی الیکشنز کے دنوں میں کوئی بات بنا لیں گے تو یہ ان کی خام خیالی ہے. اچھا اور میرے خیال سے اس سے بہتر ہوگا کہ ہم وہی پولیٹیکل میچورٹی دکھاتے ہوئے ہر بندہ اپنا مقدمہ، ہر جماعت اپنا مقدمہ عوام کے سامنے پیش کرے اور اس کی بنیاد پہ ووٹ مانگے اور آگے عوام نے اس کا فیصلہ کرنا ہے. چونکہ اس طرح کی باتیں کر کے جس طرح کی باتیں اب آ رہی ہیں ان کی طرف سے، دیکھیے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ 16 ماہ کی حکومت کے اندر کوئی بھی اتحادی جماعت جو ہو تو وہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو کر خورشید دے. شاہ صاحب نے اس پہ تو افسوس کا اظہار کیا تھا، بلال اظہر کیانی صاحب. پھر میں جنرل صاحب کے پاس جاؤں گا، آپ کے علمی ہوگا وہ بیان. خورشید شاہ صاحب جو وفاقی وزیر تھے انہوں نے ایک پروگرام میں اس پر کہا کہ انہیں انتہائی افسوس ہے، اور اگرچہ پیپلز پارٹی نے ان کا ذاتی بیان ہے لیکن وہ پیپلز پارٹی کے بڑے بااثر لیڈر ہیں. انہوں نے کہا کہ حکومت میں شمولیت ایک غلط سیاسی فیصلہ تھا پی ڈی یہ ایم کی. دیکھیے یہ باتیں بعد میں کہنا، جیسے کہ میں نے آپ سے کہا میٹھا پیٹا ہپ ہپ کڑوا کڑوا تھو تھو نہیں ہو سکتا. ٹھیک. اور جہاں تک خورشید شاہ صاحب کے بیان کی بات ہے تو میں تو ایک دفعہ ایک ٹاک شو میں تھا تو ان کی ایک جو ریپرزینٹیٹیو تھی انہوں نے یہ بات بھی کہہ دی تھی کہ جی سی سی کا فیصلہ کچھ آصف علی زرداری صاحب اور بلاول صاحب کے جب بیان کے اندر تضاد کا ذکر ہوا تو انہوں نے کہا کہ جی یہ نہیں، یہ سی سی میں تو یہ فیصلہ تھا، آصف علی زرداری صاحب نے جو بات کی ہے وہ ان کا ذاتی خیال ہو سکتا ہے. اوکے. تو دیکھیے یہ ان کی اپنی جماعت کے اندر بھی یہ کلیئرٹی نہیں ہے. بہرحال ہم اس طرف نہیں جانا چاہ رہے. ٹھیک ہے. دیکھیے نواز شریف صاحب کی جو تقریر ہے، جو 21 اکتوبر کی تقریر تھی، اس میں دیکھیے وہ انہوں نے آ کے صرف آگے کی بات کی، ملک کی بات کی، عوام کے مسائل کی بات کی. ان کی زبان میں نہ لہجے میں کوئی غصہ تھا، انہوں نے کوئی انتقام کی بات نہیں کی. انہوں نے بات کی ہے تو آگے جو آج مہنگائی یا بے روزگاری ہے یا جو ہمارے ملک کے معاشی مسائل ہیں یا وہ مسائل جو 2017 میں ایک پولیٹیکل ایکسپیریمنٹ کی وجہ سے پچھلے 6 سال میں عوام کو بھگتنے پڑے ہیں ان کے مستقل حل کی بات کی. بلال بھائی اس پہ آتے ہیں ذرا، اس پہ بھی ہم آئیں گے. ذرا میں ایس پی بھی رائے لے لوں. جی میں ایس پی بھی رائے لے لوں. جنرل قادر بلوچ صاحب سر کیا کہیں گے؟ زرداری صاحب کا بلال صاحب نے کہا ان کی نظر سے نہیں گزرا لیکن ان کا بیان آیا ہے میرے سامنے موجود ہے. آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ قادر بلوچ صاحب انہوں نے کہا کہ ہم کیا پیپلز پارٹی واقعتاً نواز شریف صاحب کا پرائم منسٹر بننے کے میں رکاوٹ ڈالنے کا سوچ رہی ہے سیریسلی، اور پیپلز پارٹی کی یہ کیا کوئی میڈیا اسٹریٹجی ہے جیسے بلال اظہر صاحب کہہ رہے ہیں، یا الیکشن میں اس بیانیے کے ساتھ آپ لوگ جا رہے ہیں، یا پھر اپنے ورکرز کو گیئر اپ کر رہے ہیں کہ یہ تاثر نہ پھیلے کہ شاید ایوری تھنگ از سیٹ فار ریٹرن آف پی ایم ایل این ٹو پار؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انور بھائی سب سے پہلے تو اس بات کو، یہ میری آواز واپس گونج کے آ رہی ہے بھائی، اس کو ٹھیک کرو. سر اس کو کرتے ہیں سر، آپ بات کیجئے گا پلیز. جی انوار بھائی، یہ اس وقت یہ پی ڈی ایم والی کہانی نہیں ہے. اس وقت اس بات کی ضرورت نہیں ہے کہ پی ٹی آئی گورنمنٹ میں ہے اور 9 پارٹیاں یا 10 پارٹیاں اکٹھے ہو چکی ہیں اور انہوں نے ایک تحریک چلانی ہے اور ان کو ڈسلاج کرنا ہے. وہ کاروائی ہوا، وہ فارغ ہوئے. آج پی ٹی آئی بطور پارٹی کے آلموسٹ ایگزسٹ نہیں کر رہی ہے سیاسی طور پر. اس وقت ان کے جتنے بھی ورکرز ہیں وہ دائیں بائیں چھپ رہے ہیں. اس سے 2 پارٹیوں نے اس سے جنم لیا ہے. ابھی اگر الیکشن میں جانا ہے تو ظاہر ہے مختلف پارٹیاں مختلف اپنے پروگرام کو لے کے آتے ہیں. ہر ایک پارٹی کا اپنا منشور ہے. پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کا کبھی بھی ایک منشور نہیں تھا، کبھی بھی وہ ایک پیج پہ نہیں تھے، کبھی بھی ان کا پروگرام ایک ڈائریکشن میں نہیں تھا. ٹوٹلی مختلف رہے ہیں، ہمیشہ ایک دوسرے کے خلاف الیکشن کرتے رہے ہیں. ابھی اگلا الیکشن جو ہونا ہے وہاں پر پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کا ایک دوسرے کے ساتھ مقابلہ ہونا ہے. باقی پارٹیاں میرے خیال میں اب تک چھوٹی پارٹیاں ہیں. تو ظاہر ہے یہاں پر جو بیان کسی نے دینا ہے تو پرفارمنس، اپنے مخالفین کے پرفارمنس کو وہ ٹارگٹ ضرور کریں گے. اور اگر انہوں نے یہ کہا کہ وہ پی ایم ایل این کو، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ نواز شریف کو جو ہے وہ ان کو پکڑ کے پرائم منسٹر بننے نہیں دیں گے. مقصد یہ ہے کہ ہم اپنا پروگرام ایسے چلائیں گے کہ میاں نواز شریف کی بجائے بلاول زرداری بھٹو صاحب جو ہے نا وہ ملک کا وزیر اعظم بن جائے، ہمارے پارٹی کا وزیر اعظم بن جائے. انہوں نے نوابشاہ میں جو تقریر کی انہوں نے یہ کی، اپنے پارٹی ورکرز کو کہہ رہے تھے کہ ہمیں لانچ ہونا ہے، لانچ ہو کے پورے ملک میں اپنے پروگرام کو، کشمیر تک کی انہوں نے بات کی، وہاں تک پیغام اپنا لے جانا ہے اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ ہمارے یہاں پارٹی جیتے.
हमारा पार्टी जब जीतेगा तो ऑटोमेटिकली नवाज शरीफ साहब ब्लॉक होंगे। उन्होंने सियासी बात की है और इलेक्शन की कार्रवाई में वो अपना जिस तरीके से काम करना चाहिए वो कर रहे हैं, तो उसमें कोई ऐसी गलत बात उन्होंने नहीं की है। एक दूसरे का हमारा मुकाबला हो रहा है, वो पीडीएम वाली तहरीक वाली कार्रवाई वो अभी नहीं है, उसकी जरूरत नहीं है। और उसकी ओनरशिप नहीं ले रहे सर, ये जो पीडीएम की, फिर मैंने हबीब अकरम साहब की जानिब जाना है, जनरल साहब जो पीडीएम की हुकूमत की कारकर्दगी थी उसकी ओनरशिप पीपल्स पार्टी नहीं ले रही, या आप लेते हैं उसकी ओनरशिप? जो अच्छा हुआ जो बुरा हुआ उसकी तमाम पार्टीज की शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपने बहुत अच्छा किया ये सवाल हमसे पूछा, इसमें कोई शक नहीं है कि शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। एक चीज मैं बताना चाहता हूं कि पीडीएम से पीपल्स पार्टी और एएनपी अलग हो चुके थे और वो अलग पार्टी के तौर पर एलआई बन चुके थे, इत्यादि बन चुके थे पीएमएलएन के। मैं बता रहा हूं पीएमएलएन की हुकूमत में हिस्सा उनका था, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हमेशा एक पार्टी की परफॉर्मेंस की जिस वक्त बात की जाती है, जिस पार्टी की क़यादत होती है, जिसका वजीर आजम होता है, जो मेजॉरिटी की अच्छी जो डिलीवर करने वाली जो मिनिस्ट्रियां जिसके पास होती है, जनरली उन्हीं की तरफ इशारा जाता है और इसमें कोई शक नहीं है, किसी किस्म का कोई शक नहीं है कि वो बुरी तरह से फेल हो गया था ये गवर्नमेंट जो शहबाज शरीफ साहब की मुकाबले में। यही वजह है कि मियां नवाज शरीफ साहब ने उस तरफ बिल्कुल जाने की कोशिश नहीं की। अपने 21 अक्टूबर के बयान में उन्होंने टोटल डिफरेंट एक बयानिया और उसकी उस तकरीर को लोग ये बयानिया बना कर पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी किस तरह डिलीवर होगा ये सवाल पूछा जाएगा, हम अगर हिस्सा रहे तो हमसे भी पूछा जाएगा और मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी जो पीएमएलएन की होगी उनको जवाब देना पड़ेगा कि वो कौन सा गिद्दड़ सिंगी है जो मियां नवाज शरीफ साहब के पास है, जो अभी आए हैं उम्मीद और सब कुछ वो लेके आए हैं, सारे मसाइल उसकी वजह से हल हो जाएंगे। और उनकी पार्टी जो हुकूमत में थी उस वक्त अपने भाई को उन्होंने नहीं बताया कि वो खास राज जो उनके दिल में है, वो खास काबिलियत, वो खास प्रोग्राम जो अभी वो लोगों के सामने पेश कर रहे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान के सारे मसाइल हल हो जाएंगे, महंगाई खत्म हो जाएगा, अफरा तफरी का ये माहौल खत्म हो जाएगा। ये मियां साहब ने अपने पास रखा है। मैं तो हम पूछेंगे, बिलाल अजहर साहब से पूछेंगे सर, वो हम पूछेंगे। मैं हबीब अकरम साहब का जाना चाहूंगा, क्यों नहीं शेयर किया जी, आपने भाई से क्यों नहीं शेयर किया? क्या जी ओके सर, हबीब अकरम सर साहब बताइएगा, आपने गुफ्तगू सुनी, जनरल साहब का कहना है कि सियासी बिसात में दो बड़ी पार्टी हैं जो सका सियासी मैदान में है, इंतखाबी मैदान में। ज़रबत हर पार्टी अपना जो है वो मैदान जब सजेगा इंतखाबात का तो अपने अपने उम्मीदवार उतारेंगे। क्या कहेंगे ये जो इवॉल्विंग पॉलिटिक्स है पाकिस्तान की? सोहेल वड़ाच साहब का कॉलम भी आजकल मीडिया में ज़ेर बहस आ रहा है जिसपे कहा जा रहा है कि नून लीग 80 से 85 सीटें, पीपल्स पार्टी 60 से 65, फिर नून लीग जो है वो उनका वज़ीर आज़म या पीपल्स पार्टी का सदर। आपका क्या इस वक्त तज्ज़िया है हबीब अकरम साहब? देखिए, एक तो ये है कि इन दोनों जमातें बिल्कुल इनका दावा दुरुस्त है कि ये इंतखाबी मैदान में है, लेकिन इंतखाबी मैदान में ये इंतखाबी मैदान की मुकम्मल शक्ल नहीं है। मुकम्मल शक्ल उस वक्त होगी जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एक उसको भी उतनी ही आज़ादी मिलेगी काम करने की जितनी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास है, जितनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। तो तब इंतखाबी मैदान में कहा जा सकेगा कि ये अब मैदान सज गया है। वो जो आपने अपने इब्तदाइये में बात की कि जो रौनक एक होती है इलेक्शन की, एक गहमा गहमी जो नजर नहीं आ रही, उसकी वजह ये है कि आपने पाकिस्तान की जो साबका पार्लियामेंट है उसका जो सबसे बड़ा फरीक था 129 सीटों के साथ, उसको आपने इस वक्त खेलने के काबिल ही नहीं छोड़ रखा। तो लिहाजा यहाँ पर माफ कीजिएगा, जितनी भी निगरान हुकूमतें हैं वो तो सिर्फ ऐसा लगता है कि इन्हीं दो पार्टियों की और बिलखुसूस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए काम कर रही हैं। बसूरत दीगर जब आप मैदान ही मुकम्मल नहीं है तो इस बात के क्या मानी कि कोई शख्स कितनी सीटें ले दे, क्योंकि इस तरह तो बांटनी है तो पीपल्स पार्टी को 65 दे दें, 85 दे दें, नून लीग को उलट कर दें, 85 दे दें पीपल्स पार्टी को, अच्छा इन दोनों में 100 बांट दें, 66 किसी और को दे दें, आप मुझे दे दें, अनवारुल हसन साहब को दे दें, जिसको भी दे दें। अगर आपने इंतखाबात, इस चीज का नाम पॉलिटिकल एक्टिविटी और इंतखाबात और जमहूरियत है, तो फिर तो आप मेरा ख्याल है कि हम किसी नतीजे पे नहीं पहुंच सकते। ठीक है, ये आपने अहम नुक्ता उठाया। बिलाल अजहर साहब क्या कहेंगे? सर, हबीब अकरम साहब का कहना है कि उस वक्त तक इंतखाबी मैदान मुकम्मल नहीं होगा। वैसे तो निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब ने मुतअद्दिद बार कहा है कि जितनी भी रजिस्टर्ड जमातें हैं और ऑब्वियसली इसमें पीटीआई शामिल है,
وہ الیکشن میں حصہ لیں گی. اور ہمارے شو میں علی محمد خان صاحب آئے تھے, وہ تو سیاسی رابطہ کاری بھی شروع ہو گئی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات ہوئی, قادر بلوچ صاحب کی جماعت سے بھی ملاقات ہونے جا رہی ہے. اس پہ آپ کا کیا کومنٹ ہے؟ اور قادر بلوچ صاحب کا کہنا ہے نواز شریف صاحب کے پاس ایسا وہ کیا اکنامک ریوائول پلان ہے جو انہوں نے شہباز شریف صاحب سے مخفی رکھا اور اب وہ آ کر انویل کریں گے جب اگر وہ وزارت عظمیٰ کے عہدے پر دوبارہ چوتھی مرتبہ فائز ہو گئے انتخابات کے نتیجے میں؟ جی دیکھیے، نواز شریف صاحب کے پاس وہی پلان ہے اور اس کا تسلسل ہے جو پلان نواز شریف صاحب تب کامیابی سے امپلیمنٹ کر رہے تھے جب جنرل قادر بلوچ صاحب ہماری جماعت کا حصہ تھے 2013 سے 17 کے دوران. وہ اس کے بعد علیحدہ ہو گئے تو چلیں ایک علیحدہ بات ہے. مگر دیکھیے بات یہ ہے کہ 2013 میں جب ہم آئے اختتام ہوا تھا, ملک دہشت گردی سے گھرا ہوا تھا, ملک ڈیفالٹ کے نیچ پہ اس ٹائم پہ بھی تھا, اور اس ٹائم پہ بھی مہنگائی تھی اور آپ کی 18 سے 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی. تو اس وقت میں نواز شریف صاحب نے آ کے حکومت سنبھالی, آپ کے ملک میں امن آیا, ساری جماعتوں کو نیشنل ایکشن پلان پہ متفق کیا, آپ کے سارے ریاستی ادارے ان کی لیڈرشپ کے اندر انہوں نے کام کیا, رد الفساد, ضرب حزب اور کراچی کلین اپ آپریشن جیسے آپریشن ہوئے جس کے نتیجے میں امن آیا, ملک میں لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہوا, آپ کی 14,000 میگا واٹ 5 سال میں انسٹال ہوئے اور باقی اور مزید جنریشن کی بنیاد رکھی گئی, 6% گروتھ تک معیشت. لیکن بلال بھائی وہ کہتے ہیں وہ 16 مانی آپ کاؤنٹ کرتے ہیں نا جو شہباز صاحب کی حکومت تھی. نہیں دیکھیں, نہیں میری یار سنیں نا, آپ نے مجھ سے پوچھا کہ روڈ میپ کی بات کی ہے نا, میں آپ کے سوال دے رہا ہوں جو قادر بلوچ صاحب کا سوال تھا جو آپ نے مجھے کنوے کیا ہے تو میں اس کا جواب دے رہا ہوں. دیکھیے, اور اس کے بعد پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ IMF کا پروگرام مکمل کیا گیا, اور اس کے بعد وہ ریفارمز کی طرف ہم چل پڑے تھے. وہ ریفارمز انڈر امپلیمنٹیشن تھے جو ہماری معیشت کی ایک مستقل سولوشنز کی ایک ہماری ایک نیڈ رہی ہے, ضرورت رہی ہے, جس میں آپ کے ایکسپورٹس کا جو مسئلہ ہے کہ آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز جو کم ہو جاتے ہیں جب بھی معیشت ایک سطح سے زیادہ گرو کرتی ہے, اس کے حل کے لیے ایکسپورٹرز کو انسینٹیو دیے گئے, ایک ماحول کریٹ کیا گیا. ساتھ ہی ساتھ اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز جو ہماری ایک بلیک ہول ہے جس کے اندر آپ کی اربوں روپے کے وسائل جو ہیں وہ ضائع ہوتے ہیں, ان کا مستقل حل پرائیویٹائزیشن پروگرام میں چل پڑا تھا. آپ کے سرکولر ڈیٹ کے خاتمے کی بنیاد رکھ دی گئی تھی, اس پہ کام ہو رہا تھا. تو یہ کام بے دردی سے ایک پروجیکٹ کے تحت 2017 میں ختم ہوا. اور اب اگر آپ 16 ماہ کی حکومت کی بات کر لیں تو ہم اسے بالکل ڈسون نہیں کرتے. دیکھیے, ہم تو نہیں ہیں پیپلز پارٹی کی طرح کہ اس طرح کی باتیں کریں جس طرح کی جنرل صاحب ابھی کر رہے تھے. اگر ان کا خیال ہے کہ یہ, میں پھر سے دہراؤں گا, اگر ان کا اور ان کی جماعت کا یہ خیال ہے کہ یہ لوگ اس طرح کی باتیں کر کے عوام کو بیوقوف بنا سکتے ہیں, تو دیکھیے ایک تو یہ اپنے آپ کو ڈسکریڈٹ کریں گے, دوسرا یہ اپنے اس کام پہ پانی پھیریں گے جو اس کام کا یہ حصہ رہے ہیں, جو ایک ذمہ دارانہ 16 ماہ میں فیصلے لیے گئے جس میں معیشت بچائے گی. اور دیکھیے بات یہ ہے کہ اس 16 ماہ کی حکومت میں معیشت کو سٹیبلائز کیا گیا. ایک شخص تھا جو 2022 تک مسلط رہا 4 سال, اور اس نے جاتے وہ تو حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں بہت بڑے فریق ہیں اور ان کے اگر انتخابی عمل میں نہیں ہوں گے تو انتخابی ساکھ متاثر ہوگی. جی 2 سیکنڈ جی, جسٹ ویری کوئکلی. دیکھیے, اس شخص نے جاتے جاتے IMF کا اپنا کیا ہوا معاہدہ توڑا, پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف دھکیلا. 16 ماہ میں حکومت نے وہ IMF کا پروگرام بھی ریوائیو کیا, پھر ایک IMF کے ساتھ ایک اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ کیا جو ابھی بھی جاری ہے $3 ارب کا, جس کے نتیجے میں آپ کے پاس بریدنگ سپیس ہے. نواز شریف صاحب جب انشاءاللہ چوتھی دفعہ وزیر اعظم بنیں گے تو وہی اکنامک ریفارمز کو ریزیوم کریں گے جو 2017 میں بے دردی سے کاٹے گئے, اور جس کی بنیاد پھر سے اس 16 ماہ کی حکومت نے اکنامک سٹیبلٹی لا کے رکھی ہے. جہاں تک بات رہی اس شخص کی اور یا اس کی جماعت کی, الیکشنز میں دیکھیے الیکشن کمیشن نے اور آپ کے کورٹس ہیں یہاں پہ اس کے بعد جنہوں نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ کس جماعت نے رہنا ہے کس نے نہیں رہنا. کوئی جماعت اگر اس نے وائلیشن نہیں کی ہوئی اکارڈنگ ٹو آور الیکشن لاز, کوئی کانسٹیٹیوشن, بالکل اس کو الیکشن لڑنا چاہیے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی شخصیات ایسی ہیں جن نے ملک کے خلاف سنگین جرائم کیے ہوں اور اس کے باوجود بھی ان کو جیل سے نکالا جائے تو یہ بھی ایک زیادتی ہوگی. تو بہرحال یہ ہمارا کام نہیں ہے فیصلہ کرنا PMLN کا کہ یا کسی بھی جماعت کا کہ کون الیکشن لڑے گا کون نہیں کرے گا. الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے, آپ کے کورٹس ہیں, آپ کا لا آف دا لینڈ ہے, اس کے مطابق میرٹ کے اوپر تعین ہوگا. جنرل قادر صاحب سر اس کا جواب دیجیے کہ جو حبیب آپ کہتے ہیں PTI جو ہے پاکستان تحریک انصاف ان کا شیرازہ بکھر رہا ہے, حبیب اکرم صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ اگر اس انتخابی میدان میں نہیں ہوں گے تو انتخاب جو ہے وہ تو پھر صحیح معنوں میں نہیں ہوگا ان کے مطابق. کیا کہیں گے جنرل قادر صاحب, ان کا پھر تو آپس میں ہی آپ لوگوں کا آپس میں ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے. اور دوسرا بلال صاحب نے کافی تفصیلاً بتا دیا جو نواز شریف صاحب نے 2013 سے 17 میں کیا اور آپ اس کا حصہ تھے. انوار بھائی, میں آپ کو پہلی بات یہ جہاں تک PTI کا تعلق ہے اس کے بارے میں ہماری پارٹی کا لائن آف تھنکنگ بڑا کلیئر ہے.
बिलावल भुट्टो साहब ने भी ये बात की है, जरदारी साहब ने बात की है, पार्टी का अपना भी पॉलिसी है कि हम उनके मुखालिफ नहीं है, उनकी मुखालिफत नहीं करेंगे, हम उनकी पॉलिटिकल पार्टिसिपेशन हम चाहते हैं। अच्छा। अगर कानूनी तौर पर कोई और कदगन नहीं होता है, कोई कानूनी प्रॉब्लम नहीं हो जाता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से वो क्लियर हो जाते हैं और वो पार्टी बैन नहीं होता है, उनको मुकम्मल तौर पर हक है कि वो सियासी मैदान में और इंतखाबी मैदान में हों, अपना प्रोग्राम लोगों के सामने ले आए। अगर लोग उनको इलेक्ट कर लेते हैं तो किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। जहाँ तक इस बात का ताल्लुक है उसको वहाँ पर मैं छोड़ दूंगा। इसमें यह एक हकीकत है कि मैं PMLN का हिस्सा था। मियाँ नवाज शरीफ साहब की परफॉर्मेंस 2017 तक बेहतरीन था, इसमें किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम नहीं था, इसमें कोई शक नहीं है कि उन्होंने अमन आमा के मामले में बड़ा ठीक ठाक रोल उन्होंने अदा किया और कराची का जो सीरियस प्रॉब्लम था वो भी ठीक हो गया, मुल्क में अंदरूनी हालात ठीक हो गए और बिजली का मसला भी उन्होंने हल कर दिया। लेकिन ये जो हमारी हुकूमत बनी, ये जो बाद में अभी 16 महीने वाली जो हुकूमत बनी, इसमें मैं इकानमी के बारे में बड़ी एक्सपर्ट तो मैं नहीं हूँ, लेकिन बुनियादी इख्तलाफात थे हमारे अपने पार्टी के अंदर। 2 पॉइंट ऑफ व्यू थे जिनको सामने लाने की कोशिश की जा रही थी। एक पॉइंट ऑफ व्यू जिसको स्पॉन्सर करता था इसहाक डार साहब और दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू मिफ्ता इस्माइल साहब का था। इन 2 पॉइंट ऑफ व्यूज के दरमियान में ये टकराव था और ये एक दूसरे को दाएं बाएं करने की कोशिश थे। जब पार्टी मुकम्मल तौर पर एक पेज पे ना हो और पार्टी के अंदर से पार्टी के अरकान हों और वो मिफ्ता इस्माइल हो या शाहिद खाकर अब्बासी साहब वो बयाना दें कंट्राडिक्टरी उस प्रोग्राम के खिलाफ जो कि सिटिंग गवर्नमेंट सामने पेश कर रही है, फिर क्या समझते हैं आपके बाहर के आपके डोनर्स या आपके मुल्क में इन्वेस्टर्स, वो कैसे कॉन्फिडेंट फील करेंगे और आएंगे आपके मुल्क में इन्वेस्टमेंट। लिहाजा आपने कहा इन फाइटिंग की वजह से, इख्तिलाफ राय की वजह से इक्तिसादी पॉलिसी सही नहीं वजह की जा सकी। मैं चाहूंगा अगर हबीब अकरम साहब से एक नुकता पूछा। जी, आपने कहा सही तसलसल से ऊपर इसलिए इक्तिसादी पॉलिसी को नहीं कंटिन्यू किया जा सका। हबीब अकरम साहब, मैंने आपको देखा आप बहुत से हलकों में जाते हैं जब इंतखाबी अमल शुरू होता है। मुझे बताएंगे मंशूर की भी अगर हम बात करें, कल हमारे शो में इरफान सिद्दीकी साहब थे, उनको नून लीग की जो इंतखाबी मंशूर कमेटी है उसके कन्वीनर या सरबराह मुकर्रर किया गया है। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी ने अपना मंशूर दिया, पीपल्स पार्टी यकीनन देगी, PTI देगी, दीगर जमातें देती हैं। जो वोटर्स होते हैं वो किन नुकात पर वोट करते हैं? ये मैनिफेस्टो देख के करते हैं, पास्ट कारकर्दगी देख के करते हैं, पार्टी की पोजीशन, पार्टी की लीडरशिप, किन बुनियादों पे वोट पड़ते हैं? ज़ात बरादरी, आप इस हवाले से जरा बताइएगा। बुनियादी बात तो यह है कि पहले लोगों को इस बात का यकीन हो कि क्या उनका वोट जिसको वो देना चाहते हैं वो पार्टी, वो शख्स मैदान में मौजूद है या नहीं है, वो पसंदीदा है या मातूब है। इस वक्त सूरत हाल ये है कि आप कोई भी सर्वे उठा के देख लें तो पाकिस्तान के अंदर बड़ी तेजी से ये तब्दीली आ रही है कि बरादरियां पीछे चलती चली जा रही हैं और पॉलिटिकल पार्टीज जो है उनकी तरफ देख के लोग वोट डालते हैं। मतलब किसी ने पीपल्स पार्टी को वोट देना है तो पीपल्स पार्टी को देखता है, उम्मीदवार को उसके बाद देखता है, और जो उसके अपने बरादरी के मफादात हैं वो तकरीबन इस वक्त ना होने के बराबर हो चुके हैं। इसी तरह किसी ने मुस्लिम लीग नून को वोट देना है तो वो मुस्लिम लीग नून को, वो नवाज शरीफ साहब को देखेगा। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये आ रहा है कि जितने भी सर्वेज आ रहे हैं वो सर्वेज ये बता रहे हैं कि लोग पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को वोट देना चाहते हैं या उसके लीडर को पसंद करते हैं, लेकिन वो उस पार्टी का मैदान में होना नजर नहीं आ रहा। मतलब बाकी तमाम पार्टियां अपना काम कर रही हैं, सिर्फ इस पार्टी पे हर तरह की कदगने हैं। मैं आपको इसकी एक मिसाल दूंगा। अभी जैसे आपने बताया कि मुस्लिम लीग नून ने अपने वर्कर्स कन्वेंशन करने हैं, पीपल्स पार्टी काम के लिए आजाद है। 21 अक्टूबर को लाहौर में इतना बड़ा माशाल्लाह बहुत अच्छा जलसा किया मुस्लिम लीग नून ने। 22 अक्टूबर को लाहौर के एक इलाके काहना में छोटा सा एक कन्वेंशन था, वर्कर्स कन्वेंशन PTI का। वहां पर पुलिस पहुंच गई, वहां पर बाकायदा तौर पर कैदियों की वैगनें खड़ी कर दी गई, वैन्स खड़ी कर दी गई, ये बताने के लिए कि जो यहाँ पे शरीक होगा हम उसको उठा के ले जाएंगे। यहाँ पर वजीर आला भी मौजूद है, यहाँ पे IG भी मौजूद है। तो ये सारा फिर किसका खेल है? और ये वजीर आला साहब जो है पंजाब के निगरान, फिर ये किसके वजीर आला है? ये एक पार्टी का इतना बड़ा जलसा हो जाता है मीनार पाकिस्तान के नीचे, और काहना में एक छोटा सा कन्वेंशन करने की इजाजत नहीं दी जाती, तो फिर इसका क्या मतलब है? यही सूरत हाल पेशावर में है। वहां पर परवेज खटक साहब हर तरह का जलसा कर, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने करक में एक छोटा सा लेकिन हबीब साहब आपका नुकात में वजन है। सवाल यह है कि अगर जलसा या
वर्कर्स कन्वेंशन होना चाहिए, जैसे जब कहा जा रहा है कि रजिस्टर्ड पार्टियां कर सकती हैं, कौन लीड करेगा? सर सवाल ये भी है हबीब अकरम साहब, फर्स्ट ईयर लीडरशिप जो है वो पार्टी में जो है वो छोड़ गई है, सेकंड ईयर लीडरशिप जा चुकी है। मैं आपसे जानना लीड कौन करेगा फिर इसको? एक तो यह है कि इस वक्त शायद हम पाकिस्तान में पहली दफा ऐसा देख रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक ग्राउंड स्वेल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। अच्छा। इस वक्त मैं अपने एक छोटा सा मैं राय आमा की पैमाइश करता रहता हूँ, उसमें यकीनन गलतियां भी करता हूँगा, लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिर्फ उसके कैंडिडेट्स को खड़ा होने दिया जाए और उतना काम करने दे दिया जाए, उसका 50% काम करने दिया जाए जितनी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के पास इस वक्त खुला मैदान है, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को किसी सेंट्रल कैंपेन की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके बिलाल साहब, ब्रीफ कमेंट। सर आपने सुना वो कह रहे हैं ग्राउंड स्वेल है, आप लोग पंजाब में ज़ाहिर बात आप लोग भी कोशिश करेंगे, जनरल कादिर बलोच साहब पूरे पाकिस्तान में आप लोग कोशिश करेंगे, लेकिन आप लोगों का ज़ाहिर बात है पंजाब में बेस ज़्यादा, उनकी सिंध में ज़्यादा है। हबीब अकरम साहब कह रहे हैं ग्राउंड स्वेल है, उनको किसी लीडरशिप की जरूरत नहीं है, पीटीआई का वोट बैंक इंटैक्ट है, जो उनका लुबे लुबा भी है। लास्ट वर्ड। चलिए सर, देखिए ये तो आवाम फैसला करेगी, मगर मैं आपके सामने सिर्फ 2 या 3 फैक्ट्स रख देता हूँ। देखिए, एक तो 21 अक्टूबर को जो नवाज शरीफ साहब का इस्तकबाल हुआ, वो पाकिस्तान की सियासी तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा था। ठीक है। तो अगर तो इतनी हम अनपॉपुलर होते या कोई और जमात हमसे ज्यादा पॉपुलर होती, तो उनके भी अच्छे वक्त और हमने देखे हुए हैं कि जब वो समझते थे कि उनके बहुत बड़े जलसे हुए हैं, तो हमारा उससे भी बड़ा जलसा हुआ है और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इज्तिमा हुआ है। और मैं क्योंकि खुद उन बतौर पार्टी का एक ओहदेदार और कारकुन उन इंतजामात का हिस्सा रहा हूं, तो मैंने अनप्रेसिडेंटेड इंटरेस्ट था, लोग आना चाह रहे थे, जोश था कारकुनान में और एक पुरुमीदी थी जी। और देखिए दूसरी बात, उसी दिन उसके अगले दिन गैलप का एक सर्वे आया, एग्जिट सर्वे आया नवाज शरीफ साहब की तकरीर के बाद, जिसमें हमने जब रिस्पोंडेंट से पूछा तो हर 3 में से एक रिस्पोंडेंट ने कम से कम कहा कि उसने तकरीर सुनी। 80% लोगों ने कहा कि उन्हें तकरीर पसंद की। और जब उन लोगों से ये पूछा गया सर्वे वालों से कि क्या आपके ख्याल से कौन सा वो लीडर है जो पाकिस्तान को मुआशी मुश्किलात से इस टाइम पे निकाल सकता है, तो उसका भी जवाब सबने नंबर 1 सर फहरिस्त उसमें नवाज शरीफ साहब आए। ओके सर, आगे। और तीसरी बात ये कि हम भी अपने हल्के में होते हैं जी, मैं भी जेलम से ताल्लुक रखता हूँ, तो यकीन करें हमें तो बिल्कुल नजर आ रहा है कि अवाम की उम्मीदें नवाज शरीफ साहब और हमारी जमात के साथ वाबस्ता हैं। तो यकीनन हर जमात के सपोर्टर्स होते हैं, मगर हमें ऑन द ग्राउंड अभी नजर आ रहा है कि लोग चाहते हैं कि नवाज शरीफ साहब चौथी दफा वजीर आज़म बने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत। वी हैव टू क्लोज इट हियर। जनरल कादिर साहब सर आपका बहुत शुक्रिया, हबीब अकरम साहब बहुत शुक्रिया, बिलाल अजहर कियानी सब व्यूअर, ज़ाहिर बात है आप इस वक्त पोजीशनिंग करेंगे सियासी जमातें। हमने आपको एक बर्ड्स आई व्यू दिया कि इस वक्त क्या सिचुएशन है। एक वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो जैसे मैंने प्रोग्राम के इब्तिदाई में कहा था, गाजा की जो सूरत हाल है उस पर हम खुसूसी गुफ्तगू कर रहे होंगे। एक छोटा सा वक्फा लेते हैं। दुनियाए क्रिकेट के चमकते सितारे, एक से बढ़कर एक, चैंपियंस बनने के लिए सर तोड़ बाजी लगाने के लिए तैयार। मुकाबला होगा धमाकेदार, विकेटें गिरेंगी, छक्के लगेंगे, चौकों की होगी भरमार। आखिर कौन बनेगा दुनियाई क्रिकेट का सुल्तान? आईसीसी मेंस क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023, October 5th until November 19th, live on PTV Sports. Game on है। जिस दिन हम अपने दुश्मनों को जमीन बोस कर देंगे, वो दिन हमारी हतमी फतह का दिन होगा। इस्माइल पाशा को जिला वतन किया जाएगा। लोग ये सुन लेंगे कि अब्दुल हमीद बीमार है। कितनी अच्छी बात है, सुल्तान मरने वाला है। अब वक्त आ चुका है कि एक नए दौर का आगाज किया जाए। हम तमाम मुखालिफिन को अब्दुल हमीद के खिलाफ ताकत मुहैया करेंगे।
हम नहीं जानते कि कौन दोस्त और कौन दुश्मन। मैं जुल्फुल इस्माइल पाशा कसम खाता हूं कि मैं तुम्हारे लिए मौत बनूंगा। मैंने उस गद्दार को मार डाला। वो वहां जाते ही अब्दुल हमीद को जहर का टीका लगाएगा। वो सुल्तान मासूम को जहर देंगे। रुक जाओ। इन लोगों को फौरी अरेस्ट करें और इन पे भारी जुर्माने आयद करें। इस मैदान के बेहतरीन घोड़े तो तुम ही हो। मुझे तुम्हारे साथ ने डरपोक बना दिया कि ना जाने अगले लम्हे क्या हो जाए। मीना, कोई पदरू चिमट गई है। बुलंदियां पहाड़ों का जाल है। वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करेंगे जो गाज़ा की सिचुएशन है, बिलखसूस 26वां दिन हो गया है और इसराइल की जानिब से जो बम की बारिश है वो नहीं थम रही। अनफॉर्चुनेटली जब भी हम अगले दिन आते हैं प्रोग्राम के लिए तो गुज़िश्ता शब जो है कोई ना कोई बड़ा इंसानी अलमियत से मुतल्लिक वाक़या हो जाता है। जाबलिया कैंप में जो रेफ्यूजी कैंप था, मुहाजिरीन कैंप था, वहाँ पर उन्होंने बम दागे और अब तक वहाँ से 100 फ़लस्तीनी जो हैं वो शहीद हो चुके हैं। इंतहाई अफसोसनाक पहलू है कि ना रेफ्यूजी कैंप्स को छोड़ा जा रहा है, ना हस्पतालों को छोड़ा जा रहा है और जंग बंदी के लिए जितने भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के इजलास हो रहे हैं वो बेनतीजा इसलिए हो रहे हैं कि वीटो हो जाता है और दूसरा इसराइल मानने के लिए तैयार ही नहीं। आज भी उनके वज़ीर आज़म का वॉल स्ट्रीट में जो आर्टिकल है वो अखबारात में मैं देख रहा था, वो इसको एक क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन और क्लैश ऑफ रिलीजन उसका नाम दे रहे हैं और कह रहे हैं ये तवील जंग है। तो इसमें हम गुफ्तगू करेंगे। हमें ज्वाइन किया है स्काइप पे एजाज़ अहमद चौधरी साहब ने, साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं पाकिस्तान के, उनको वेलकम करते हैं। हमें ज्वाइन किया है जलाल महमूद साहब ने, फ़लस्तीनी सहाफ़ी हैं, स्टूडियोज़ में, आपको वेलकम करते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ में एजाज़ अहमद चौधरी साहब से करूँगा। एजाज़ साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, हमारे लास्ट शो में अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब भी मौजूद थे। उनसे मैंने यही सवाल किया था कि क्या वजह है कि यूनाइटेड नेशन के को कायम हुए 78 साल हो गए हैं लेकिन ना फ़लस्तीन के मामले में उनकी किसी बात को सुना जा रहा है और ना ही कश्मीर पे। हम फोकस कर रहे हैं फ़लस्तीन और गाज़ा सिचुएशन पे। तो उन्होंने मुझे कहा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का एक और इजलास हो रहा है, उम्मीद यह है कि शायद जंगबंदी की तरफ मामला बढ़े, लेकिन वो भी नतीजा खेज साबित नहीं हो सका। और जैसे मैंने कहा कि इसराइली वज़ीर आज़म तो एक तवील जंग की बात कर रहे हैं, क्या कहेंगे इस सिफारती कोशिशें क्यों कर कामयाब नहीं हो पा रही? मेरा ख्याल में इजराइल की हटदर्मी है और उस हटदर्मी के पीछे अमेरिका की लामहदूद इमदाद है उनको। और आपने देखा कि अमेरिका की वजह से यूरोप के भी बहुत सारे ममालिक उनको मदद दे रहे हैं। अब जबकि इतना ज़्यादा इन्होंने खून बहाया है तो उसको जस्टिफाई करने के लिए ये जो आप बता रहे थे कि उनके वज़ीर आज़म साहब ये रंग दे रहे हैं कि ये सिविलाइजेशंस की जंग है, तहजीबों की लड़ाई है और इसमें बहुत देर लगेगी, ताकि लोगों का उस पर तवज्जो ना जाए कि इनके बमों से हस्पताल, स्कूल, मस्जिदें, चर्च कुछ भी महफूज नहीं। तो अक़वाम मुत्तहिदा तो मैं नहीं समझता जी कुछ कर सकेगा। अच्छा, क्योंकि अमेरिका ने ये ठाना हुआ है कि वो इजराइल की मुकम्मल तौर पर पुष्टपनाही करेंगे। अगर किसी वक्त पर अमेरिका में भी चूंकि दबाव बढ़ रहा है, यूरोप में भी बढ़ रहा है, तो सीज फायर पे शायद वो राजी हो जाएं और उसको करने की कोशिश करें। लेकिन वो भी मेरे ख्याल में इतनी देर से कर रहे हैं या इतनी देर से करेंगे ताकि इसराइल को पूरा मौका मिल जाए कि जो अपने वो अहदाफ हासिल करना चाहते हैं, चाहे उसमें कितना भी खून बह जाए।
آپ کے خیال میں اور اہداف آپ کو کیا نظر آ رہے ہیں ان کے؟ میرے خیال میں وہ فلسطینیوں کی کمر توڑ دینا چاہتے ہیں تاکہ یہ وہ اپنی ریاست کا مطالبہ ہی نہ کر سکے. اچھا. اور اس کے لیے چاہے جتنا بھی خون بہانا پڑ جائے، اور اگر ان کی کوئی ملٹری قوت ہے حماس کی طرح کی تو اس کو تو بالکل طور پر ختم کرتے ہیں. ویسٹ بینک میں بھی وہ انہوں نے شروع کیا ہے، حزب اللہ بھی شروع کیا ہے. تو وہ میرے خیال میں یہ ارادہ رکھتے ہیں کہ یہ ٹو اسٹیٹ سولوشن کا ایک بار وہ یہ فیصلہ کن بتا دے کہ یہ نہیں ہوگا اور ہم نہیں ہونے دیں گے. اور اس کے اوپر تو خود برطانیہ اور امریکہ کو بھی اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ تو یہ تو انہوں نے خود وعدہ کیا تھا ان سے. بیلفور ڈیکلریشن میں تو انہوں نے لکھا تھا کہ جو وہاں رہنے والی ہیں کمیونٹیز ان کو آنے والے جوز کی وجہ سے ہٹایا نہیں جائے گا. پھر اقوام متحدہ کا جو ریزولوشن تھا 181 جو 1947 میں ہی پاس ہو گیا تھا، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ 2 ریاستیں ہوں گی. تو یہ کوئی نئی بات تو نہیں تھی اسرائیل کے لیے کہ دوسری ریاست کو مان لیتے، لیکن لگتا یہی ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ دوسری ریاست بالکل نہ بنے اور وہ اکیلے ہی اس پورے علاقے کے کہ وہ ہو جائیں. آپ نے پوچھا کہ اقوام متحدہ نہیں کرے گا تو پھر کیا ہو سکتا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ مسلمان ممالک کو کچھ تھوڑا حوصلہ دکھانا چاہیے. اور آپ یہ دیکھیں کہ بولیویا جیسا ملک، اس نے کہا کہ میں اپنا سفارت خانہ اسرائیل سے ہٹا رہا. اردن نے بھی اپنا سفیر بلا لیا نا سر واپس. اب سفیر انہوں نے بلایا. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے مسلمان ملکوں کے وہاں پہ سفارت خانے ہیں ان سب کو سفیر بلا کے اور اس کو یہ کم سے کم ہے جو چیز آپ سگنل دے سکتے ہیں کہ بھائی یہ جو تم دوستی جو کہہ رہے تھے کہ عرب نارملائز ہو رہا ہے، یہ اس طرح نہیں ہوگا کہ یہ فلسطینیوں کی لاشوں پر یہ امن قائم نہیں ہوگا. یہ پیغام جانا مسلمانوں کی طرف سے ضروری ہے، خصوصاً ان ممالک کی طرف سے جن کے وہاں سفارت خانہ یا تو سفارت خانے کی وجہ سے کوئی اسرائیل پہ دباؤ ہو، وہ تو ہے نہیں، لیکن سفارت خانہ وہاں سے ہٹانے سے اور سفیر کو بلانے سے دباؤ آ سکتا ہے. اس کے علاوہ بھی کئی میجرز ہیں جو میرے خیال میں اکنامک بائیکاٹ کی بھی بات کی گئی تھی جب OIC کے وزراء خارجہ کا اجلاس ہوا تھا جدہ ریاض میں، تو اس میں بائیکاٹ کی بھی بات کی گئی تھی. آپ سمجھتے ہیں اس سے بھی بڑا امپیکٹ پڑ سکتا ہے؟ دیکھیں میرے خیال میں پڑ سکتا ہے جی، کیونکہ واضح طور پر جب تک میسج نہیں جائے گا اسرائیل کو کہ باقی سارے ممالک بھی اب ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے ہیں، اس وقت تک اسرائیل اپنا یہ ظلم و ستم کا جو سلسلہ ہے یہ نہیں روکے گا. اس لیے کوئی عملی اقدام تو اٹھانا ہوگا. ویسے میں آپ کو بتاؤں کہ جتنی آواز مغرب میں اٹھ رہی ہے عوام کی، اتنی شاید میں نے مسلمان دنیا میں نہیں دیکھی ہے. اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ وہاں کے لوگوں میں ابھی بھی انسانی حقوق کے حوالے سے کوئی آتا ہے. ان کی حکومتیں البتہ دوہرے معیار کو فالو کر رہی ہیں اور وہ ابھی تک سیاست کھیل رہی ہیں مشرق وسطیٰ میں، جبکہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی سطح پر بہت آواز اٹھی ہے. شاید ہمارے ملکوں سے بھی زیادہ ان کی آواز اٹھی ہے، اور اس لحاظ سے تو اسرائیل پہ دباؤ پڑنا ہی پڑنا ہے اور مزید آگے سے بڑھے گا ان کے اوپر دباؤ. سر ذرا میرے ساتھ رہے گا جلال محمود صاحب، آپ فلسطین سے آپ کا تعلق ہے، جرنلسٹ ہیں اور ایک طویل عرصے سے پاکستان میں موجود ہیں. میں چاہوں گا PTV نیوز کے ویورز کو بتائے گا جو ہمیں خبریں ملتی ہیں کہ غزہ میں ہر 10 منٹ بعد ایک بچہ شہید ہو رہا ہے. 8776 کے قریب فلسطینی شہید ہو چکے ہیں. پھر رفح کا بارڈر کھولا گیا، جو کریٹیکلی انجرڈ ہیں ان کو صحت کی سہولیات دینے کے لیے. کچھ ذرا احاطہ کریں کہ کیا سچویشن ہے اس وقت، کیونکہ بہت دلخراش مناظر آتے ہیں، وہ ہم شیئر بھی نہیں کر سکتے. ڈیلی کوئی نہ کوئی ایک بڑا حادثہ ہو جاتا ہے، سانحہ ہو جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے کہ فلسطین غزہ کے اندر اس وقت کیا صورتحال ہے، تو شاید میرا بس کوئی الفاظ نہیں بیان کرنے کے لیے. جو آپ میڈیا میں دیکھتے ہیں یا جو آپ کے پاس ویڈیوز آتے ہیں یا کلپس جو آتے ہیں، یہ آپ سمجھ لیں کہ 2 یا 3% ہے. یہ جو سوشل میڈیا میں 2 یا 3% یہ 2-3% ہے. ہمارے پاس جو آتے ہیں وہ الگ ہمارے سورسز ہیں. ہمیں پتہ ہے فلسطین میں کیا ہو رہا. فلسطین میں سب سے پہلے یہ ہو رہا ہے کہ ہمارے بچوں کو 3 ٹکڑا کیا جا رہا ہے. سویلین کے اوپر ہے، یہ بھی نہیں کہ جنگجو کے ساتھ ہے، سویلین کے اوپر بمباری کیا جا رہا. 10,000 12,000 فٹ کی بلندی پہ بمباری کیا جا رہا ہے. ادھر سے بمباری بمباری کر رہے ہیں.
زمینی کارروائی بھی زمینی کارروائی بھی 2 دن سے شروع ہو گئی ہے وہاں، وہ یہ بھی ہو رہا ہے. کھانا پینا بجلی دوائیں سب کچھ بند. ہسپتالز کا نظام بالکل ٹھپ ہو گیا، مفلوج کر چکے ہیں اس کو. اور بھی مزید اسرائیل کا ارادہ ہے کرنے کا، پلاننگ ان کا بہت لمبا ہے. ان کا کوئی اس وقت، میں تورا صاحب کا مہمان جو آپ کے گیسٹ ہیں، ان کو بھی اسرائیل تو فی الحال جنگ بندی کی طرف جائے گی نہیں ہے. کتنا بھی دباؤ دیکھیے، عوامی جتنا بھی رد عمل ہے ویسٹرن کیپٹلز میں، ہم سے زیادہ اسرائیل کو کوئی نہیں جانتا ہے. 75 سال سے ہم اس ظالم، اس غاصب کا ظلم سہ رہے ہیں. یہ نہ ان کو فرق پڑتا ہے دباؤ کا، نہ ان کو فرق پڑتا ہے کہ کوئی اپنا سفیر بلا لے، نہ ان کو یہ فرق پڑتا ہے کہ یہ جو جلوس سے نکل رہے ہیں، ریلی نکل رہے ہیں، کیونکہ ان کو گرین سگنل مل رہی ہے نا سر. بڑی جو ممالک ہے دنیا کے، طاقتور جو ممالک ہے، جو سب سے نمبر 1 پہ امریکہ ہے، اس کو وہاں سے گرین سگنل ملی ہے. تو جب امریکہ کی طرف سے اور بڑے بڑے ممالک سے اس کو گرین سگنل ملی، تو اس کو ان جلوسوں سے اور ان مذمتوں سے، ان قراردادوں سے اور معذرت کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے. OIC سے ان کو پرواہ بھی نہیں ہے. یہ مت سوچیں گے کہ OIC کچھ کر سکے گا. یہ آپ میری بات بھلے دنیا کو سنا دیں. OIC سے آج میں باحثیت ایک صحافی ہوں اور فلسطینی شہری بھی ہوں. آج میں آپ کو اور آپ کے ناظرین کو ایک ہی بات بتانا چاہتا ہوں. OIC سے ہمیں کوئی اچھائی کی توقع نہیں ہے. تو پھر حل کیا ہے؟ حل دیکھیے، بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. حل کیا ہے؟ دیکھیے، اگر ان سے خدا نہ خواستہ توقع نہیں ہے، اسرائیل آپ کہتے ہیں ان کی ذہنیت کا آپ کو پتہ ہے، تو پھر سر حل کیا ہے اس کا؟ حل دیکھیے سر، اسرائیل صرف طاقت کا زبان سمجھتے ہیں. میں بھی ادھر، آپ بھی ادھر، انور صاحب میں دیکھتے ہیں. آج سے بھی 2-2.5 سال پہلے جب جنگ ہوئی تھی، اسی طرح میں پاکستان کے چینلز میں آیا اور میں نے یہی بات کی ہے کہ حل پھر یہ جنگ ہوگی. میں نے یہی کہا کہ دوبارہ پھر جنگ ہوگا، پھر فلسطینیوں کو قتل عام ہو رہا ہے، پھر ہمارا ساتھ یہی ظلم و ستم ہوتا رہے گا. اسرائیل، میں آپ کو اور آپ کے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں، تمام امت مسلمہ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اسرائیل اسرائیل مذمتوں سے یا قراردادوں سے یا ان چیزوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ان پہ کوئی امپیکٹ نہیں ہوتا، نہیں ہوگا سر. اور آپ کہتے ہیں کہ وہ صرف مطلب طاقت ہی کو مد نظر رکھا طاقت ہے. اسرائیل طاقت، یہ قوم ہے جتنا طاقتور آپ کو نظر آ رہا ہے، ان کے جو ان کا باس وسائل ہے، اتنا بزدل بھی ہے. اچھا، یس، اسرائیلی جو بندہ ہے، اسرائیلی جو فوجی ہے، بہت بزدل ہوتا ہے، لیکن کوئی مقابلہ کرنے والا تو ہے ہی نہیں، کوئی سامنے آنے والا کوئی ہے ہی نہیں. اعزاز صاحب بڑی فکر انگیز گفتگو کی ہے جلال صاحب نے، پیلسٹینین جرنلسٹ ہیں. وہ کہہ رہے ہیں تمام چیزوں سے کوئی امپیکٹ نہیں پڑنا. بالکل بالکل. وہ جب تک سے طاقت کا جواب طاقت سے نہ دیا جائے تو اس کی تو سر وہ تو پھر ایک بہت لمبی جنگ چھڑ سکتی ہے. آپ کیا کہتے ہیں سر، حل کیا ہے اس کا پھر؟ جی دیکھیے، طاقت تو آزمائی گئی 1948 میں، پھر 1967 میں، پھر 1973 میں، پھر 1987 میں انتفاضہ ہوا جو 5 سال رہا، پھر 2000 سے 2005 تک دوسرا انتفاضہ کیا گیا، پھر حماس کے آپس میں اٹیک بھی ہوئے، اور یہ تو نہیں کہہ سکتے، پھر حزب اللہ کے ساتھ بھی چپکلش رہی. تو یہ اگر طاقت اس کے پاس ہے، اسرائیل کے پاس، تو اس کی وجہ تو امریکہ ہے. امریکہ کی طرف سے بہت زیادہ طاقت ہے اس کو. تو انلیس کہ اس کے پائے کی طاقت عربوں اور سارے لوگ مل کر آئے اور ساتھ جوش ایمانی بھی ہو اور ایک بہت بڑی عالمی جنگ ہو. کیا وہ یہ تجویز کر رہے ہیں، یہ جو ہمارے آپ کے معزز بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، کیا وہ یہ تجویز کر رہے ہیں کہ سارے عرب ملک مل کر حملہ کریں ان کے اوپر؟ سر بالکل، کیوں نہیں. پوچھنا میں یہ چاہتا ہوں کہ کیا پھر جو پہلے والی ہم جنگیں ہوئیں اور اس کا تو نتیجہ نہیں نکلا تھا، تو کیا ہماری اس دفعہ اتنی تیاری ہے؟ کیونکہ جنگ آپ نے صرف ہارنے کے لیے تو نہیں کرنی، یہ بڑا جنگ تو کرنی ہے جیتنے کے لیے کرنی ہے. تو اس وجہ سے میں نہیں سمجھتا، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اتنا یعنی بے وقت نہیں کرنا چاہیے کہ یہ مذمتی قرارداد. لوگوں کو بولنا چاہیے
آواز اٹھانی چاہیے. اور میں آپ کو بتاؤں تاریخ شاہد ہے, امریکہ میں لوگوں نے اپنی آواز اٹھا کے ویتنام کی جنگ بند کرا دی, عراق سے افغانستان سے ان کی فوجیں واپس کروا دی, اور بھی بہت سارے ممالک میں آواز اٹھانے سے بہت کچھ ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آواز اٹھاتے رہنا چاہیے, وہ ضرور اٹھانا چاہیے. اور اگر آپ کے پاس اتنی طاقت ہو جتنی آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کو فتح نصیب ہوگی, تو ضرور وہ طاقت والا راستہ. یا آپ اعزاز صاحب, آپ نے بڑا ہم لوگ تھے, میں آپ سے جاننا چاہوں گا حماس کی جو اسٹریٹجی ہے اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کہ جب یہ 7 اکتوبر کو آپریشن کیا گیا اور ایک متھ توڑی گئی, اس کے بعد سے تو فلسطینی جو عوام ہے, جیسے آپ نے کہا سویلینز, دے آر ایٹ دا ریسیونگ اینڈ. سر دیکھیے, اگر آپ حماس کی بات کریں گے تو میں کل کے حماس کا جو ترجمان ہے, جو ان کا جنگجو کا جو ترجمان کے بیان کی بات بتا دو, حماس کے پاس ابھی بھی حماس یہی کہہ رہے کہ ہمارا پاس بہت کچھ ہے اور ہم اس جنگ, جتنا بھی یہ جنگ طویل ہوتا ہے, ہم اس کے لیے تیار ہیں. کیا سویلینز یہ جو آپ بتا رہے ہیں, میں آپ کے سوال کے جو سب سے بڑی بات کہ سویلین لوگ حماس کے ساتھ کھڑے ہیں, جنگجو کے ساتھ کھڑے ہیں. حالانکہ اسرائیل کی یہ کوشش ہے, اسرائیل کی کوشش یہی ہے کہ آپس میں درار پیدا ہو جائے, عوام کی اور جنگجو کی, عوام کی اور مجاہدین کی یعنی حماس کی, لیکن وہ اس درار بنانے میں ناکام ہے. ابھی بھی آپ کو میں بتاؤں, آپ کے ناظرین کو بھی حیرت ہوگی یہ بات سن کے, آج سے 2 دن پہلے ایک خاتون ہے, ایک ماں ہے, اس کے 3 بچے شہید ہوئے, وہ انہوں نے مٹھائی تقسیم کی ہے. آپ مجھے یہ بتائیں سر, میں آپ کو اور آپ کے ناظرین کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں, ایمان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. بالکل ایمان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے. ہمارا جو اصل جنگ اسرائیل کے ساتھ ہے وہ مسجد الاقصی کا جنگ ہے, وہ بیت المقدس کا جنگ ہے. یہ جنگ اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ یہ ابھی 7 اکتوبر کو ہوا ہے, اچانک ہوا ہے, اور بہت سے لوگ حماس پر تنقید بھی کرتے ہیں کہ یہ کیوں کیا حماس نے, ایسے کیا ضرورت تھی, اچانک اس نے اسرائیل پہ حملہ کیا. تو آج میں آپ کے اور آپ کے ناظرین کو یہ بتانا چاہتا ہوں, یہ جو 7 اکتوبر کو ہوا ہے اس کی وجوہات کیا ہے. جی وہ 75 سال ہے پورے. سر یہ نہیں ہے, یہ بھی نہیں ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں. اس کی وجوہات یہ تھی کہ شاید آپ کو یاد ہوگا, آپ کے ناظرین کو بھی یاد ہوگا کہ آج سے 2 سال پہلے سن 2021 میں اسرائیل اور ہمارے مابین غزہ کے بھی اسی طرح کا جنگ ہوا تھا. اچھا, جب جنگ بند ہوئی تھی تو اس وقت کچھ عرب ممالکوں نے ثالثی کردار ادا کیا, جن میں سے مصر بھی ہے, قطر بھی ہے, وغیرہ وغیرہ. اس جنگ بندی کا معاہدہ کا کچھ ٹرم اور کنڈیشنز تھے, کچھ کنڈیشنز تھے, ٹھیک ہے. اب اس کنڈیشن کی خلاف ورزی کس نے کیا؟ اسرائیل نے کیا. کیا کنڈیشنز تھے؟ نمبر 1 کنڈیشن یہ تھا کہ اسرائیلی مسجد الاقصی کی طرف یہودی والے وہاں پر نہیں جائیں گے, مسجد الاقصی کی طرف نہیں جائیں گے, مسجد الاقصی کی بے حرمتی نہیں کریں گے. نمبر 1. نمبر 2, جو فلسطینی قیدی ہے اسرائیل کی جیلوں میں, ان پر تشدد نہیں ہوگا. نمبر 3, اسرائیلی غزہ کے اوپر حملہ نہیں کرے گا. نمبر 4, جو فلسطینی قیدی ہے, جو غزہ کے اوپر پابندیاں ہیں اس کو بھی کم کیا جائے گا, اس کو ختم کیا جائے گا. کس نے خلاف ورزی کیا؟ اسرائیل نے. اسرائیل نے کیا کیا ہے؟ اسرائیلیوں نے مسجد الاقصی, میں آپ کے ناظرین مسلمانوں کو بتا رہا ہوں, یس, مسجد الاقصی کے اندر گھس کر جہاں ہمارے نمازی بھائی ہوتے ہیں, جہاں بیش امام کھڑا ہوتا ہے, وہاں تک پہنچے ہیں, اور وہاں پر کھڑے ہو کے ہمارے نبی پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے. اور اس کی دوسری چیز انہوں نے یہ کیا ہے کہ وقفہ سے غزہ پر حملہ کرتے رہے, ہمارے قیدیوں پہ تشدد بھی. اب یہ مجھے بتائیں کہ ہاسٹیجز ان کے پاس ہیں, ان سے کوئی بات چیت, یہ بھی بتایا گیا حماس نے کہا کہ 8 کے قریب جو یہ جابلیہ کیمپ میں جب ریفیوجی میں, تو 8 کے قریب ہاسٹیجز بھی اس میں مارے گئے ہیں. جی. تو ٹورڈز دی اینڈ سر, یہ تو ظاہر بات ہے جو بات کر رہے ہیں جلال محمود صاحب, تو میں آپ کے ناظرین کو بتانا چاہوں, آپ کو یہ بتانا چاہوں, جو یہ جنگ ہوئی ہے اس کی وجہ بھی اسرائیل تھا. یہ جو 7 اکتوبر کو ہوا ہے, اس کی وجہ اس کے پیچھے اسرائیل تھا. وہ آپ نے جو ساری وجوہات بتائی, اور ظاہر بات ہے آپ کی جذباتی وابستگی کو ہم وی کین انڈرسٹینڈ. ظاہر بات ہے انسان کا دل دکھا ہوا اور وہ ریسیونگ اینڈ پہ اتنے عرصے سے, تو وہ اپنے جذبات کا اظہار کرتا ہے. ٹورڈز دی اینڈ اعزاز صاحب کیا کہیں گے سر اس کو, اگر ہم وائنڈ اپ کریں, یور تھاٹس. آپ نے گفتگو بھی سنی جلال صاحب کی. جی, یہ درست ہے کہ اسرائیل کے خلاف جو 7 اکتوبر کو حماس نے کیا تھا ایکشن,
वो एक्शन नहीं था, वो रिएक्शन था। जी ये उस चीज का रद्द अमल था कि इतने सालों से एक जिसे कहा जाता है कि ओपन एयर जेल। प्रिजन बनाए, जी बिल्कुल। जेल बनाई, तो उसका कभी भाई आप दीवार के साथ लगाएंगे तो लोग तो फिर रिएक्शन तो होगा। तो उस वजह से ये हुआ। लेकिन इसराइल जो शेप आ गया है वो इस वजह से है कि उनको अमेरिका की तरफ से सदर बाइडेन की तरफ से जो हमायत मिल रही है। और आपने देखा कि जिस तरह सदर उनके वजीर खारजा क्लिंटन साहब ब्लिंकन साहब वहां पे गए और उन्होंने जाके ये कहा कि भाई मैं वजीर खारजा के तौर पर सिर्फ नहीं आया बल्कि एक ज्यू के तौर पर आया। तो जब इस तरह का माहौल बना देंगे तो ये अमेरिका के अपने इमेज के ऊपर भी बड़ी ही शदीद किस्म का वो पड़ रही है, ज़ख्म पड़ रही है। लेकिन बहरहाल मैं समझता हूँ कि हौसला नहीं हारना चाहिए। मस्जिद अक्सा यकीनन क़िबला अव्वल है, यकीनन हमें हमारे लिए बहुत अजीज है, सारे मुसलमानों के लिए है। लेकिन उससे एक जो पहलू एक और है उससे नजर नहीं हटाई जा सकती कि फलस्तीनियों के लिए एक रियासत होनी चाहिए जो सही रियासत हो, जो वाइबल हो, जो खुद मुख्तार हो। वो हल का यानी बहुत जरूरी है और ईस्ट जेरूसलम उसका कैपिटल हो। अब ये फैसले जो हैं ये जल्द या बदेर इसराइल को करने पड़ेंगे। ये नहीं हो सकता कि जुल्म करते रहे और वो उसकी कोई अखीर नहीं हो, बिल्कुल होगी। और इनका हौसला यकीनन फलस्तीनियों का काबिल दाद है और उसका रद्द-ए-अमल भी आएगा। आपका बहुत शुक्रिया जलाल साहब, थैंक यू वेरी मच। हम पाकिस्तानी सॉलिडरिटी का भी इज़हार करते हैं फ़लस्तीनियों के साथ और उनकी अखलाकी सिफारती जो हिमायत है वो इंशाल्लाह जारी रखेंगे और वी सपोर्ट टू स्टेट सोल्यूशन। और आपका बहुत शुक्रिया एजाज़ अहमद चौधरी साहब, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर यू टू हैव यू इन आवर शो। आपका बहुत शुक्रिया व्यूअर्स, आपने गुफ्तगू सुनी, बहुत ही अफसोसनाक सूरत हाल है। हम दुआ कर सकते हैं और जितना भी हम इस हवाले से दुआ भी करें और जो भी इमदाद कर सकते हैं ज़रूर मुश्किल की इस घड़ी में फ़लस्तीनी भाइयों और बहनों के साथ करनी चाहिए। प्रोग्राम सजते में वक्त ख़त्म हुआ जाते हैं। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल रात 10:05 पर। तब तक के लिए सैयद मारुल हसन और प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।